पूरा ड्यूटी करते हैं? अभी हम 50 किलोमीटर बाइक पर सफर करते हैं। अच्छा, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वो मैं लेट हो गया, मुझे परेशानी। सैयद कैसा रहा? पहली दफा ये जश्न देखा था ये वो रूहानियत ही कुछ मैंने अलग ही देखी थी। मैंने पहले आपको वीडियो कॉल पर भी एक दफा बताया है कि मैं उस दिन आया हूँ मजलिस वगैरह में, बचपन से हम जाते हैं अकादमी सदात में, बचपन से जा रहे हैं माशाल्लाह। एक 30 ईयर मेरी एज हो गई है जी। ठीक, रूहानियत भी होती है, हम अपना अकीदा हम लेकर जाते हैं, हम रोते भी हैं, सब कुछ करते हैं, करके जाते हैं। लेकिन इधर ना मुख्तलिफ छोटा सा वाक़या कि मैं आया था, मेरा हेलमेट न्यू था, बिल्कुल जो आपको मैंने बताया था, मेरा हेलमेट न्यू, और बाइक के साथ मेरा बैग लॉक नहीं था जी। जो मेरा भाई साथ ही है, पीछे बैठे हैं, अच्छा, वो बाकामी से, वो मुझे कहते हैं कि यार ये आपका चोरी हो जाएगा जी। मैंने उन्हें बोला कि यार वो हम मजलिस में जाते हैं, वो उधर हमारा अकीदा और होता है, वो लोग और होते हैं जी। ये इधर रूहानियत में लोग आए हैं, ये अकीदा नहीं, ये जो उनकी लाइन ही कुछ और है। अच्छा अच्छा तो मतलब कि वैसे देखा जाए जहाँ भी होती है, इस्लामी हो, मजहबी हो, गैर मजहबी हो, वहाँ ऐसे लोग होते हैं कि जो आपकी चोरी डकैती कुछ हो जाता है। लेकिन मैंने बाइक बोला आप मुतमिन हो, जो मैं अंदर से मुतमिन हूँ, ठीक है। मैंने बाइक को भी लॉक ना किया और मैं हेलमेट उसके ऊपर रख कर आ गया जी। तो जब वापसी गया मैंने बाइक बोला कर देखे मैं आपको क्या बोल कर गया था सही कि अभी बिल्कुल वो हर चीज से किसी ने अपनी पोजीशन से हिलाया भी नहीं था। सही। मैंने कहा देखो यार नया हेलमेट है, हर एक को अच्छा लगता है, सही। जैसे हमारे हर बंदे को पैसा अच्छा लगता है, हमारे रहनुमा जो है वो पैसा नहीं लेते, ऐसे हेलमेट हर एक को अच्छा लगता है। उनके जो मानने वाले जो उनकी बात को पिक कर रहे हैं उन्हें वो हेलमेट अच्छा नहीं लगा, क्योंकि उन्हें पता था ये किसी की इमानत है। माशाल्लाह आप इतना गैदरिंग जा रहे हो, और मैं एक और चीज है थोड़ी सख्त बात कि हम बचपन से सुन रहे हैं, मसाइब भी सुनते हैं, ज़िंदगी सब कुछ हम करते हैं, ठीक है। लेकिन एक हकीकत ये है कि हमें अहले तशय्युअ जो है ना उसके मकसद से, उसकी लैंग्वेज से हमें हटाया गया, हमें बताया ही नहीं गया कि तशय्युअ है क्या। हाफिज साहब सुनिए, हमें बताया ही नहीं गया, हमें बस वही बताया गया बस आने हैं, वो फलाने साहब आ रहे हैं, तो बस वो बहुत ही मसाइब पढ़ते हैं जी। मसाइब हमने रूहानियत लोग तो कुछ देर के लाते हैं, हम अपना अकीदा ज़ाहिर करते हैं, उठ के चले जाते हैं, बस बात खत्म। ये नहीं पता कि यकीन माने मैं जब कि आपकी सोशल मीडिया पर वीडियो देखना शुरू हुआ हूँ, फिर मैंने आपसे रिक्वेस्ट भी की कि अपनी पोस्ट जो है सोशल मीडिया पर जो है ना मस्जिद की लगाएं। इस दफ़ा आपने लगाई, मैंने नोट किया है, ठीक है। तो उस पोस्ट को देख मैं आया हूँ, जब मैं आपके क्लिप देखना शुरू हुए, यकीन माने मस्जिद खुदा के घर में बैठा हूँ रोजे की हालत में, मुझे पता अब चल रहा है, अपने कान में हिलाकर देखता हूँ कि यार मैं अभी मुझे पता चल रहा है कि हम तशय्युअ हैं क्या। हम तो आए किसी और मकसद के लिए, हमें लगाई को छोड़ किया है, हमें तो मुझे नहीं पता कि क्या ये, लेकिन कुछ हमारे क्या नहीं फैलाया तो, और कुछ हमें वो तो ये जानबूझ के सिर्फ लड़ाने की कोशिश की गई है, मकसद से हटाने के लिए जो है ना मसले उठाए जा रहे हैं। हमें अब मेन मकसद हम तशय्युअ है मुंतज़िर। वाह वाह वाह। करबला के बाद हमारा मकसद तो सिर्फ एक ही होना चाहिए था, मुंतज़िर। वाह वाह। लेकिन हम मुंतज़िर छोड़ के हम बस रो रहे हैं, पीट रहे हैं, अपना गमी मना रहे हैं, खुशी मना रहे हैं, बस बात खत्म। बहुत अच्छा। और मेरे यकीन पहले दुनिया से हर इंसान होता है, ऐसे खुदगर्ज होता है, हम इंसान खुदगर्ज हैं, और मेरा पहले यही था कि बस इस दुनिया में मकान बनाना है, बंगला बनाना है, गाड़ी लेनी है, बच्चों के लिए ये करना है, वो करना है। अल्हम्दुलिल्लाह जब कि आपकी वीडियो सुनने लगूं, देखने लगूं, अल्लाह पाक आपको इसका अजर दे। और मेरा ये नजरिया खत्म, मैं खुदा से हमेशा पंजगाना नमाज में दुआ मांगता हूँ कि या अल्लाह पाक मुझे सिर्फ इस दुनिया में चलने के लिए इतना कि रिज़्क़ दे, बाकी सिर्फ मुझे मुआफ़त अता कर। तो बहुत शुक्रिया आपका साहब, शुक्रिया, आपने हमें इस रास्ते पर लगाया। तो आज भी मैं आपके इस रूहानियत देखने के लिए, मुझे चीज़ें मिलने को, आप वीडियो देखता हूँ, कुछ ना कुछ चीज़ मुझे मिलती है उसमें से, आज मैं कुछ ना कुछ लेने के लिए मैं स्पेशली वहाँ से आया। बिस्मिल्लाह, शुक्रिया शुक्रिया जी। बात इस पे भी बहुत ज़्यादा हो सकती है, बस इसको मैं समझने लगाऊँ। आलमीन मल्क कौनो मकान नानी हसनैन करीमैन नूरैन नय्यरैन शरीफैन सलवातुल्लाह अलैहा पे गुफ्तगू करनी है, लेकिन इंतज़ार कि मेरे पास सवाल आते हैं, टाइम नहीं होता, मिल बैठे हैं। कोई दोस्तों ने पूछा मुंतज़िर की फजीलत भी बताइएगा, उसी के लिए मैं इंतज़ार के टॉपिक को छेड़ बैठा हूँ। मैंने कहा पहले पता तो चले इंतज़ार है क्या, फिर जो कर रहा है वो मुंतज़िर कैसा है। अच्छा डोगर साहब, एक छोटी सी बात है यहाँ इंतज़ार के हवाले से मैं अर्ज़ करता जाऊँ।
بڑی گہری بات علی سعید مہدی ہے تو چھوٹی پر ہے بڑی گہری. حضور یہ کیا راز ہے, کیسا خدا کو بھی انتظار ہے, خدا ہو کے, اللہ کل شیء قدیر ہو کے, بے مہربانی یار, ہر چیز پہ قادر ہے, قدرت رکھتا ہے, قادر ہو کے کہتے تم بھی کرو میں بھی کر رہا ہوں. خدا ہم جیسے انسانوں کو تو سمجھ آتی ہے, انتظار میں تو نے رکھا, لیکن تو خود کیوں انتظار کر رہے؟ کہا انتظار اس کا ہے جس کے مقام کو آشکار کرنے کے لیے اپنے ساتھ تمہیں بھی شامل کرنا چاہتا. اچھا نہیں, کچھ بندے ابھی سوچ میں پڑ کے کہ صحیح یا علی کچھ اب آپ کچھ دوست سوچ میں پڑ گئے کہ سید نے انتظار کا جملہ تو بولا لیکن تھوڑا سا واضح نہیں کیا. حضور بڑے ایمان سے بتاؤ, اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ, مولا کے مقام پہ بیٹھ کے بتاؤ, کیا یہ جنت کا انتظار ہے؟ خدا کہتا تم بھی کرو میں بھی کر رہا ہوں. کبھی نہیں ہو سکتا, کیونکہ اگر جنت کا انتظار ہوتا تمہیں بھی کرواتا تو وہ اپنی حجتوں کے نوکر بہلول کو بیچنے کے لیے نہ کہتا. مہربانی آپ کی چیزیں تو ساری اس میں آ جاتی ہیں نا, عروق غلمان, مرغ مسلم, دودھ کی نہریں, شہد کی نہریں. غور و فکر نہیں کیا, گھبرا تو نہیں گئے. ماشاءاللہ, جنت کا انتظار نہیں, جہنم کا نوز بلا انتظار نہیں, ورنہ ایمان والوں سے مخاطب ہی نہ ہوتا. حور و غلمان کا انتظار نہیں. انتظار کس چیز کا ہے؟ کوئی تو ہے نا جس کا انتظار ہے, کوئی کام تو ہے نا جس کا خدا کو بھائی نبی بھیجے, جناب آدم بھیجے, جناب ابراہیم بھیجے, جناب نوح بھیجے, اس کے بعد بھی کہتے انتظار کرو. وہ اپنی بہترین محبوب ہستی کو اپنے سے جدا کر کے پھر بھی کہتے انتظار کرو. محبوب خدا ہے نا, ان کو اپنے سے جدا کر کے پھر بھی کہتے انتظار کرو. میں بھی تمہارے سے انتظار کرنے والوں میں ہوں. پھر کوئی ہے معاملہ اہم جس کے انتظار کے بارے میں ہمیں بار بار احساس دلایا جا رہا ہے. لو جی, اشارہ کر تو سارے سمجھ گئے ہو, میں اس پہ بھی بات کرتا ہوں. میں منتظر کی خصوصیت بتانے سے پہلے پاک رسول سے پوچھ لوں, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآبہ وسلم, شہنشاہ معظم, انتظار کے بارے میں آپ بھی کچھ فرمائیے نا, کریم کیجیے, چونکہ آپ کی بات ہمارے لیے قرآن ہی ہے, آپ کا فرمان قرآن. سرکار شان فرمائیے. فرمایا میں نے کہا تھا روزہ عبادت, میں نے کہا تھا نماز عبادت, میں نے کہا تھا زکوٰۃ عبادت, میں نے کہا تھا حج عبادت, لیکن یاد رکھنا ایک انتظار افضل عبادت. بھائی مہربانی, پاک رسول کا فرمان میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا, انتظار افضل عبادت. سرکار انتظار کس کا؟ فرمایا فرج اور فراخی کا. بہت شکریہ. فرج اور فراخی کا. حضور جاگ رہے ہیں نا بیٹا, آپ نے بھی غور فرمانا ہے, فرج اور فراخی کا. یہ فرج اور فراخی کیا ہے؟ فراخی کہتے کسی چیز کا بہت زیادہ کھل جانا, بہت زیادہ ہو جانا. جیسے کہہ رہو دل بڑا فراخ ہو گیا, فراخ دلی سے, کھلے دل سے کھل گیا نا. فرج کیا ہے؟ آسانی, سہل پن. جس کو نہیں سمجھ آئی وہ دعائے فرج پڑھ کے دیکھ لیں. اے پروردگار تو آل محمد کی خوشیوں میں فرج فرما, آسانی فرما. آل محمد آپ چاہتے ہیں کہ فرج ہو جائے, آسانی ہو جائے, خوشیوں کی بہتات ہو جائے. یہ جڑی کس سے ہے؟ کہا ہمارے آخری بیٹے سے. ہمارا بھی دل چاہتا ہے ہم بھی دیکھیں. کہا پھر تم بھی انتظار کرو, ہم بھی انتظار. یہ اس ہستی کا انتظار ہے. خدا کی قسم میں ڈوگر صاحب کہاں سے بات شروع کروں؟ چرند انتظار میں, پرند انتظار میں, درند انتظار میں. پھیڑیے ایک دن معصوم کو کہنے لگے مولا عرصہ ہو گیا ہمیں حرام گوشت کھاتے کھاتے, احسان فرماؤ ہمیں کبھی حلال گوشت مہدی کے دور میں بھی کھلاؤ. کون سی چیز منتظر نہیں؟ ہر چیز منتظر. خدا کی قسم صلی منتظر. ہائے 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 ہائے, بے بہت شکریہ.
منبر منتظر, ذوالجناح منتظر, علم منتظر, کعبہ منتظر, قبلہ منتظر, مکہ منتظر, کربلا منتظر, کاظمین منتظر, نجف منتظر, ضمیر منتظر, آسمان منتظر, ہوائیں منتظر, فضائیں منتظر. بے شک امیر المومنین نے ہماری ہمت بڑھائی ہے. پیر صاحب, یہ علی بادشاہ نے ہماری ہمت اور حوصلہ بڑھایا. سرکار فرماتی ہے نا امیدی میں نہ جانا, صبر سے انتظار کرنا, مایوس نہ ہونا. یہ کتنی کریمی ہے, مایوس نہ ہونا, صبر سے انتظار کرنا, نا امید بھی نہ ہونا. ایک دن اللہ ضرور کشائش کرے گا. علی بادشاہ فرما رہے. آگے میں نے مولا سید الساجدین علیہ السلام سے پوچھا, مولا آپ بھی کریمی فرمائیے ذرا انتظار پہ کچھ فرمائیے. فرمایا فراخی کا انتظار خود بڑی عظیم فراخی ہے, بڑی عظیم ہوتا ہے مہربانی. ایک بات اور ہے, میں یہ نہیں کہوں گا حضور کہ کس کا ہاضمہ کیسا ہے کس کا نہیں ہے. مجھے آپ کے ہاضموں سے واسطہ نہیں ہے, میں نے تو جو پڑھنا ہے وہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا ہے. سمجھ آ جائے تو قبول کیجیے گا, نہ آئے تو یہیں چھوڑ جائیے گا. میں نے آقا چھٹے لال ولایت سے پوچھا, آقا معظم شہنشاہ مکرم صلوات اللہ سلام اللہ, آقا احسان فرمائے انتظار کے بارے میں, ہمارے ذہنوں کو مزید کھولنے کے لیے کریمی کیجیے. فرماتے ہیں پارسائی پاک دامنی کے ساتھ انتظار آل محمد کے دین کا حصہ ہے. مہربانی حضور, پارسائی اور پاک دامنی کے ساتھ انتظار آل محمد کے دین کا حصہ ہے. اب حضور جس کا انتظار کرنا ہے وہ ہم سب پہنچ گئے. وہ کون ہے؟ ہمارے آخری حجت خدا ہیں, خدا کے آخری نمائندہ ہیں, کائنات کی بہترین ہستی کے بیٹے ہیں, شہزادوں کے شہزادے ہیں, سلطانوں کے سلطان ہیں, 11 اماموں کی دستار کی دور میں اکلوتے وارث ہیں, سب کے سب سے بڑے خیر خواہ ہیں. اچھا مجھے کوئی مختصر سے ترجمہ سنائے گا کہ خیر خواہ کا ترجمہ کیا ہے؟ خیر خواہ کا ترجمہ کیا ہے؟ کوئی بتائے گا؟ بول لو, خود کہہ رہا ہوں. ہے جی, بھلائی چاہنے والا. بہت شکریہ, بہت شکریہ حضور, بہت شکریہ حضور. بھلائی شیخ صاحب, بھلائی چاہنے والا, بہتری چاہنے والا. خیر خواہ وہ ہوتا ہے جو بھلائی کر کے بھی کچھ نہ مانگے, جو کچھ کر کے کچھ مانگے وہ خیر خواہ نہیں, وہ طلب والا ہے. بھئی آپ کی کیا بات ہے؟ لو جی, بھلائی چاہنے والا خیر خواہ ہے. آپ سب نے اتفاق کیا ہمارا امام, ہمارا آقا. اس سے بڑا خیر خواہ کون ہوگا؟ ہمیں خدا نہ کرے ہمارے دشمن ہو, حالانکہ دشمن ہمارا نفس ہے, ہمیں دشمنوں سے بچنے کے لیے لوگوں کا سہارا لینا پڑتا ہے. خیر خواہ کہتے ہیں میرے اوپر یقین رکھ, میں ہوں. کیا آقا صرف دشمنوں سے بچانے کے لیے کہا؟ نہیں, جہاں تو ہے میں وہاں ہوں, جہاں تو جائے گا میں وہاں ہوں. تو اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھ, میں ہوں. قبر میں بھی سارے چھوڑ کے چلے جائیں گے, میں ہوں. آقا بڑی کریم ہے, آپ بڑے مہربان ہیں, واقعی بھلائی چاہنے والے, بڑے خیر خواہ ہیں. آقا قبر میں بھی آپ کہاں؟ قبر میں بھی میں ہوں, حشر میں بھی میں ہوں, ظہور میں بھی میں ہوں. آقا آپ ہر جگہ ہیں, کہاں میں ہر جگہ ہوں. یقین ہے سب کا مولا ہر جگہ ہے. دیکھ لو آپ کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو سلام, مووی بن رہی ہے, میری نہیں ہے, اللہ کی. اگر آقا ہر جگہ ہے تو شیعو گناہ کرتے وقت سوچا کرو کہیں بیٹھا نہ ہو. مہربانی مہربانی حضور, مہربانی مہربانی. مہربانی حضور, آپ سب نے تو بات کیا, خیر سے ہاتھ اٹھائے تو پھر اس کو مضبوطی سے تھامے رکھنا. جب وہ ہر جگہ ہے, خیر خواہ ہے, تو پھر وہ خیر سے ہر جگہ تو ہے نا. جی میں ایک چھوٹی سی بات عرض کرنے لگا, بڑھیا ہے, میں بس اس کے بعد کوشش کرتے ہیں. اگر ایک جملہ آپ کا دل چاہے تو انتظار کی اور عرض کروں گا. یہ آپ کے امام کا احسان ہے جنہوں نے میری زبان پہ جاری کیا. میرا کوئی کمال نہیں, میں بڑا کمزور سا انسان ہوں, میری کوئی اوقات نہیں. میری امام کی بڑی کریمی ہے, شفقت فرماتے ہیں. آپ مومنین کی جو آپ چاہ رہے ہوتے ہو میری زبان سے نکلوا دیتے ہیں, اور آپ کا شکریہ جو آپ سن کے قبول کر لیتے ہو. اور میں مزید شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ان کا جو اس پہ قابل قائم رہتے ہیں.
खड़े रहते हैं, ये तो नहीं सुबह दीन और शाम को और, ये तो नहीं होता। दीन तो नौजवानों बहुत शुक्रिया, दीन तो यही है कि हर वक्त कारबंद मजबूती से के साथ भी बहुत शुक्रिया। लो जी हैदरी साहब इस्लामाबाद से आप तशरीफ लाए। मैं सरकारे हुज्जत खुदा अजल्लाहु ताला फर्ज शरीफ जिनके इंतजार का हमें हुक्म है, उनके साथ एक मतलब से एक और जुमला जुड़ा है जो आमतौर पे मुमनीन का भी सवाल होता है कि ये बताइए मारिफत क्या है। इंतजार करने के लिए किसी की मारिफत होनी जरूरी है। मारिफत क्या है? डॉक्टर साहब आज तक आम फहम तर्जुमा यही है, मारिफत का मतलब है पहचान, तारुफ। लेकिन शेख साहब बात ये नहीं, बात कोई और है। भाई सोहेल भी बैठे हैं माशाल्लाह, माशाल्लाह काफी अहले सुन्नत दोस्त हमारी महफिलों की जीनत बने हैं, बड़ी बात है जी, कमाल है। लो जी आपके 11वें लाल विलायत, छोटी सी बात आज करने लगा, रोजे चल रहे हैं ना कैसे हैं? अल्लाह ने कुरान में क्या कहा है? तुमसे रोजे इस तरह लिख दिए गए, वाजिब कर दिए गए सैयद जिस तरह तुमसे पहली। बहुत शुक्रिया। क्यों? ताकि तुम मुत्तकी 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 बन जाओ, मुत्तकी बन जाओ। आपकी खूबसूरत समातों में एक बात आज करने लगा, पिछले इतवार मैंने आज किया था, आज काफी चेहरे नए हैं, चलो यहाँ से तोहफे हाफिज़ ले जाइए। अमीर अल मोमिनीन शहनशाह मुअज़्ज़म अलैहिस्सलाम की ज़ात गिरामी कद्र जो इमाम अल मुत्तकीन भी हैं, उनसे पूछा गया आका ये बार बार अल्लाह कुरान में कहते हैं मुत्तकी हो जाओ, तुम्हारा तकवा कमाल है, बड़ी कुर्बानी पे गोश्त करते हो, ना गोश्त पहुंचता है ना खून तुम्हारा तक, रोजे रखो तुमसे पहले उम्मतों पे थे, लाजिम इसलिए कि तुम मुत्तकी बन जाओ। इसका मतलब मामला वहां भी यही था, रोजे का नतीजा बदला मिलता है हजूर मुत्तकीपन। मदर भी अच्छा लगा, भाई भी आए बैठे हैं, सर उठाइएगा हजूर, कुरान में यही आयत है ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ। अमीर अल मोमिनीन बादशाह मुअज़्ज़म से पूछा गया या अली मुत्तकी की कोई तारीफ? सरकार ने बड़ी तवील और तफसील तारीफ फरमाई, सिर्फ एक बताने लगा हूं, वक्त की नजाकत को देखते बात अर्ज करने लगा हूं। महफिल है, चलो मिंबर का मामला कोई थोड़ा सा और होता है, कच्चे बिल बैठिए, एक बात अर्ज करने। खुदावंद आलम अगर हम सब तेरी करीमी से, अपनी हिम्मत से, हौसले से, यकीन से, ईमान की मजबूती से अगर वाकई हमारे आमाल इस लेवल पे आ गए कि हम मुत्तकी बन गए, तो फिर तेरा हुक्म क्या होगा? बहुत शुक्रिया यार, बहुत शुक्रिया हजूर, बहुत शुक्रिया हजूर। अगर हम इस लेवल पे आ गए जिसमें तुम्हें देखना चाहिए, फिर तेरा हुक्म क्या होगा? कहा अपने घर में अपने बच्चे को देखा कर। मैंने कहा मैंने बच्चे को देखा क्या? कहा तेरा बच्चा बचपन में क्या मांगता है मैं तब देखना। बेटा बच्चा तेरा बच्चा बचपन में क्या मांगता है? कहा खिलौना। का क्या लेके देता है? मैंने कहा मैं लेके देता हूँ इसको छोटी सी प्लास्टिक की बनी गाड़ी, प्लास्टिक बना मोटरसाइकिल लेके देता हूँ, बच्चा सारा दिन उसमें चलाता रहता है, खुश होता रहता है, जैसे हमारा छोटा कायम है ऐसे खेलता रहता है। लेकिन ये थोड़ा सा बड़ा होगा। मैंने कहा खालिद फिर क्या करेगा? कभी देख लेना, प्लास्टिक का दे के देखना। मैंने कहा वाकई अब तो वो नहीं लेता। मैंने कहा खालिद ये क्यों नहीं लेता? कहा उसको मिल जो गया, जो चीज उसकी जरूरत थी उसको मिल गई, अब वो थोड़ी चाहिए, अब तो वो आगे जाएगा। एक वक्त ये आएगा प्लास्टिक की चीजें, सेल वाली चीजें फजूल। बस इशारा ही देना था, मैं दे गया। भाई गौर फरमाइएगा। लो जी मारिफत, बस एक ही जुमला सुनिए तो हम शहजादी का तज़किरा शुरू करते हैं। 11वें लाल विलायत, मारिफत क्या है? याद है ना बात? इसमें बहुत सारे टॉपिक हैं, काश थोड़ा सा वक्त ज्यादा होता तो मैं आपकी खिदमत में तफसीलन मजीद अर्ज करता, लेकिन जितना है इतना ही संभाल लीजिएगा। सरकार के खादिम है अबू नस्र, यावर अबू नस्र, गैबत इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम से पहले हाजिर खिदमत हुआ। हसन चली में तब देखिए, हाजिर खिदमत इमाम हुआ। हसन अस्करी बादशाह ने कायम आले मोहम्मद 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 अपने शहजादे कायम आले मोहम्मद की तरफ इशारा किया। भाई इमरान आप जरा इशारे का जुमला सुनिएगा। सैयद बैगम शाह जी, इशारे का जुमला डॉक्टर साहब का माल है। बंदे बंदे को 11वें लाल विलायत, इल्मी ज़मानत से कह रहा हूँ, 11वें लाल विलायत। अहले सुन्नत दोस्तों का मुत्तफिक होना जरूरी नहीं। बंदे बंदे को 11वें लाल विलायत आखिरी बेटे का, आखिरी शहजादे का तारुफ कराते हुए कहते हैं जाओ मेरे सरदार के पास। बड़ी गहरी बात है हजूर, जाइए मेरे सरदार के पास।
یہ ہو سکتا جیسے ایک واقعہ چلو آئی گیا, اس کا صرف ایک جملہ اور سنتے جاؤ. آپ نے محبت کی ہے, میرا دل چاہ گیا چلو ایک جملہ اور بھی عرض کرتا جاؤں. لو جی, ایک عاشق تحفے لے کے آیا. سید دادا, سید سردار بیٹھے ہو, میرے خون بیٹھے ہو, میرے بچے بیٹھے, سارے بیٹھے ہو, بیٹیاں آپ نے بھی بڑا غور سے سننا ہے. حضور میں بڑے عرصے بعد ڈوگر صاحب میں سوچتا رہتا تھا کبھی تو مجمع مجھے ایسا ملے گا جہاں میں یہ بات کروں گا. آج مل گیا تو پھر سنبھالیے گا, کیونکہ اب تک آپ نے میرا ساتھ دیا ہے. میں محسوس کروں ابھی تک جمائی کسی کی نہیں آئی. جمائی کا مطلب ہے آپ کو پسند نہیں آ رہی بات, لیکن ماشاءاللہ بہترین چل رہی. جمائی آئی تو اس کا علاج بھی میں نے رکھا ہے. کیا کہ ہے خوشی انتظار کی ہر دم, ہے خوشی, مہربانی, یہ جمائی کا علاج ہے, میں پہلے ہی کر رہا ہوں. ہے خوشی انتظار کی ہر دم, یہ میں کیوں پوچھوں کہ آپ کب ملیں گے. ڈاکٹر صاحب بہت قیمتی بات عرض کرنے لگا, بہت ہی قیمتی, جس کو جہاں جہاں جگہ پیچھے ملتی جائے بیٹھتے رہنا. حضور پیچھے نہیں دیکھنا, بڑی قیمتی مہمان آ رہے ہیں, اپنے متر دیکھنا ہے. 11ویں لال بیٹھے ہیں ڈاکٹر صاحب واجب الاسلام. بندے نے تھیلی سرکار کے آگے رکھی, لوگوں نے خمس تحفے حجت خدا کی خدمت میں بھیجے تھے. عمران بھائی اتنی بڑی تھیلی ہے, اس نے آگے 11ویں امام کے سامنے رکھی. سرکار عسکری پاک علیہ السلام فرماتے ہیں اسے اٹھا اور میرے سردار کے آگے رکھ. علمی ضمانت کے ساتھ نقوی صاحب عرض کر رہا ہوں. نقوی صاحب آپ کی تقریروں میں میرا خیال ہے آپ کو ایک نئی بات سننے کو ملے گی, اور پھر سوچئے گا سب جتنے بیٹھے ہو گھر جا کے. سید کہہ کے گیا جس کو حوالہ چاہیے لے کے جانا. سرکار نے فرمایا اٹھا تھیلی میرے سردار کے آگے رکھ. 3 یا 4 سال کا سید لکھا کتابوں میں سن ہے آپ کے زمانے کی حجت کا, جس کے انتظار کے لیے ہم سب کرتے ہیں. 3-4 سال کا سن ہے, چھوٹا سا شہزادہ بیٹھے ہیں. اس نے تھیلی آگے جا کے رکھی. اتنی دیر میں ڈاکٹر صاحب مولا عسکری بادشاہ نے پوچھا, سناؤ احمد بن اسحاق قومی, ان کا کیا حال ہے جو ہمارے چاہنے والے ہیں, اور ان کا کیا حال ہے جنہیں ہم چاہتے. اچانک احمد بن اسحاق قومی کے دل میں خیال آیا, اتنا بڑا تھیلا میں لے کے آئے ہوں تحفوں کا, خمس ہے, تحفے ہیں. سرکار نے ہاتھ نہیں لگایا, سردار نے ہاتھ نہیں لگایا, سرکار نے تھیلی کو مڑ کے دیکھا ہی نہیں. ڈاکٹر صاحب علمی زمانے سے کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں نا, میں بڑے عرصے بعد سوچ رہا تھا کبھی وہ مجمع ملے گا تو میں کہوں گا. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہم دروازے کا مسئلہ نہیں, میں بند کر دوں گا, جس کو شک وہ کتاب میں دیکھ کے جائے. وہاں ممبر میں تو جلدی ہوتی ہے. شوکت نار صاحب بہت بڑی بات ہے. یوسف صاحب میں کہتا ہوں کمال نہیں, کمال ترین ہے. نقوی صاحب سرکار کے سامنے بندہ سوچتا ہے کہ شہزادے نے تھیلی کو ہاتھ نہیں لگایا, بے دل کے دل نے شیخ صاحب اس کے دل میں اٹھنے والی کروٹ کو بھانپا. بھانپ کے اپنے بیٹے کو کہتے ہیں احمد سوچ رہا ہے آپ نے ہاتھ نہیں لگایا. آپ کے زمانے کے امام مسکرا کے فرماتے بابا میں ان کو کیسے ہاتھ لگاؤں, یہ مال حرام ہے. میں کہہ گیا بسم اللہ. شیعوں میں چیلنج دے رہا ہوں, اگر لفظ مال حرام نہ لکھو میرا ممبر پہ آنا بند کر دینا. تو اگر صاحب اتنے لوگ خرچ کر رہے ہیں, کبھی سوچا بھی ہے آ کہاں سے رہا ہے. کیا ماشاءاللہ. قاضی صاحب میں مزید اس پہ گفتگو نہیں, بس اتنا ہی. میرا یہاں اس سے آگے میرا اس حوالے سے بات کرنے کا دل نہیں ہے. اشارہ میں کر گیا اور بڑے عرصے بعد میں بڑا ذکر کر کے کر گیا. گھبرا جاتے ہیں نا, یہ کیسی بات سید نے کر دی. بھائی سید نے نہیں کی, سید کے مولا نے کی ہے. حضور آپ کی مہربانی. پرسوں کھانا ملی تھی, مٹھی پہ ایک جھٹکا گاڑی میں بولا. بسم اللہ بسم اللہ, مہربانی. آپ نے میرے دل کی عکاسی. شکریہ شکریہ شکریہ. غور فرمائے حضور, کیسے حافظ صاحب کتنا بڑا جملہ, میں کیسے بابا ہاتھ لگاؤں, یہ مال حرام ہے. بندے خوش ہیں, ہم مولا کے لیے کر رہے ہیں تو اس کا مطلب قبول ہو گئی. بھائی وشال فتوے لگیں گے, میں اپنی سنبھالوں گا.
لیکن جو کہوں گا وہ سچ کہوں گا. بڑی گہرائی ہے اس میں, اکیلے بیٹھ کے سوچئے گا. حضور بہت شکریہ. حضور سرکار ابو نصر یاد ہے نا, تھک تو نہیں گئے, سچی بات ہے, گھبرا تو نہیں گئے بھی. بہت شکریہ. سوچئے گا جو میں نے بات کی اس پہ گھر جا کے سوچئے گا, روز سوچئے گا, بار بار سوچئے گا. یہ فائدہ ہے, یہ آپ سب کے لیے ہے, خالی بخن بخن نہیں. ہاں غور و فکر ضروری ہے, خدا نے عقل شعور دیا ہے نا, غور و فکر بڑا ضروری ہے. انشاءاللہ ضرور سوچو گے. ابو نصر آیا 11ویں شہنشاہ, سرکار کو سلام کیا, السلام علیکم یا ابن رسول اللہ. سرکار نے فرمایا علیکم السلام. گفتگو شروع ہو گئی. یہ ویسے ہی پوچھتے تھے ضمناً کیسے آئے ہو, پتہ تھا محمد کہتے اسے ہیں جس کو پتے سے بھی پہلے پتا ہو. مہربانی حضور, مہربانی حضور. کیسے, میں ساری گفتگو چھوڑ دی. میرے سردار کے پاس جاؤ. بھائی عمران شہزادہ قائم پاک اجر اللہ تعالیٰ فرج شریف کے پاس ابو نصر گیا. سرکار نے اس کو دیکھ کے کہا تم میری معرفت رکھتے ہو؟ آپ کے زمانے کے امام فرما رہے ہیں تم میری معرفت رکھتے ہو؟ منتظر ذرا سنیے گا, تم میری معرفت رکھتے ہو؟ کہتے ہیں جی سرکار, آپ فرزند رسول, آپ 11ویں امام. ذرا غور فرمائیے گا, میں نے جان کے یہ واقعہ پڑھا. تم 11ویں امام کے, آپ 11ویں امام کے بیٹے ہو. آپ امام مہدی علیہ السلام ہو, وہ امام زمانہ ہے, آپ ان کے بیٹے ہو. سرکار فرماتے میں نے تجھ سے پوچھا ہے تعارف نہیں معرفت. یہ بات ہی میں نے یاد کر لی تھی. صرف تعارف نہیں تھے, میں نے معرفت پوچھی ہے, کیونکہ سرکار نے یہاں جملہ فرمایا میرا مقصد یہ معرفت نہیں تھی. اس لیے پاک رسول فرماتے ہیں بھیا یہ حدیث مشترکہ ہے. سہیل بھائی اہل سنت اہل تشیع دونوں کتب میں ہے. اچھا لفظ اہل تشیع نہیں اہل تشیع ہے. وہ دوست بول رہے تھے کہیں اور بولو تو ہو سکتا ہے کوئی ٹوک نہ دے آپ کو پتہ ہونا چاہیے اہل تشیع. بہت شکریہ. لو جی یہ دونوں مشترکہ گھروں میں حدیث لکھی ہے. حسنین شاہ من مات ولم یعرف امام زمانہ مات میتۃ الجاہلیہ, جو زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مر گیا جاہلیت کی موت. جہالت نہیں, جاہلیت. بچوں میں بیٹا آپ کو بتاتا جو ذرا غور فرمانا بیٹا, یہ دو بڑے بڑے اہم لفظ ہیں. ایک ہے جہالت, ایک ہے جاہلیت. جہالت کا مطلب ہے لا علمی, مجھے نہیں پتا اس دیوار کے پیچھے کیا ہے. لا علمی ہے. مجھے پتہ بھی ہو اس دیوار کے پیچھے کیا ہے اور پھر بھی میں توجہ نہ دوں. یہ مثال تھی میں آپ کی خدمت میں. بھائی ممتاز یقین کے بڑا فرق ہے جہالت اور جہلیت میں. فرمایا جو زمانے کے امام کی معرفت کے بغیر مر گیا وہ جہالت کی نہیں جہلیت کی موت مر گیا. جہلیت کی موت مر گیا. معصوم سے پوچھا گیا, سید سادات مومنین جتنے بیٹھے ہو, بھائی یوسف میں نے اگر نہ پڑھا ہوتا یوسف صاحب میں ممبر پہ نہ کہتا. معصوم سے پوچھا گیا سرکار یہ جہلیت کی موت سے مراد کیا ہے؟ سوال ہوا ہے شیخ صاحب جہلیت کی موت سے مراد کیا ہے؟ امام فرماتے جہلیت کی موت سے مراد ہے کفر کی موت. شیعہ کتابوں کی ضمانت میں دیتا ہوں حضور, کفر کی موت, انکار کی موت. آگے فرماتے شرک کی موت. جیسے سب تینوں جملے لکھے کتابوں میں, کفر, انکار اور شرک. کفر, انکار اور شرک. چلو میں یہی بات ایک روکے عرض کرتا ہوں حضور یہ 10 محرم ہے, ایک طرف لاکھوں کا لشکر ہے, ایک طرف چند عاشق ہے, ایک طرف خدا پرست ہے, ایک طرف بت پرست ہے. مجھے کہنے میں کوئی اجازت نہیں ہے. ایک حق پرست ہے, ایک نفس پرست ہے, ایک اعوذ باللہ والے ہیں, ایک بسم اللہ والے ہیں. مہربانی یار, مہربانی یار, بہت شکریہ. لو جی اچھا یہ ہم سب متفق ہیں کیونکہ سن بیٹھے ہیں. جو اعوذ باللہ والے ہیں نا نمازی وہ بھی ہے, قرآن وہ بھی پڑھتے ہیں. اور آپ کو پتہ یقیناً ہوگا, بچوں کو پسند نہیں ہوگا بیٹا, میں نے پڑھا ہے کہ قتل حسین کے بعد انہوں نے منتیں مانی تھی مسجدیں بنوانے کی, بنوائی گئی. تو جو مسجد بنانے کی منت مان رہا ہے کوئی وہ کمل ہے؟ اتنا تو اس کو پتہ ہے نا اسلام کی کچھ جو ظاہری جانتا ہے وہ پتہ ہے. لیکن سرکار کے اس فرمان کے مطابق پڑھے نمازیں, رکھے روزے, معرفت حجت نہیں کافر ہے.
इसलिए मैंने इशारा देना था, मैं दे गया, इससे ज्यादा मैं नहीं कह पाऊंगा। मेहरबानी है जुम्मे, बहुत अच्छी बात भाई इमरान मेहदी फरमा रहे हैं, जल्दी करो जुम्मे का टाइम है। मार्फत हुज्जत खुदा नहीं, काफिर भी है, मुशरिक भी है। बहुत शुक्रिया। छठे इमाम से पूछा गया, सरकार आप बताइए मुंतजरीन के बारे में। सैयद बादशाह मुज़फ़्फ़र फरमाते, जो शख्स हजरत कायम, बेटा कह रहा है हजरत कायम, अपने जमाने का इमाम कह रहा है हजरत कायम, बल्कि भाई इमरान क्या करें इन किताबों का, हमने तो कभी गौर ही नहीं किया। एक दिन फरमा रहे, मुझे मौका मिल जाए ना, मैं सादिक आले मोहम्मद महदी का खिदमतगार बन जाऊं। अरे भाई किसका इंतजार है, तुम भी इंतजार करो, मैं भी इंतजार करूं। हसनैन शादी ये बहुत बड़ी बात है, अपने जमाने के हुज्जत जमाने का इमाम फरमा रहे, मुझे मौका मिल जाए मैं अपनी पूरी जिंदगी खिदमत महदी में गुजार दूं। मामूली नहीं, एक मासूम से एक से ज्यादा मासूमीन से। लो जी, यही सरकार मौजूद फरमाते, हजरत कायम के असहाब के जो चाहता है मैं जुमरे में शुमार हो जाऊं। बस एक ही बात करने लगा हूं, इसके बस इससे आगे वाले मौला हुसैन ने भी बड़ा खूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया, मौला काज़िम पाक ने भी बड़ा खूबसूरत, ये फिर अर्ज करूंगा। छठे इमाम का सुन लो, फरमाते जो शख्स चाहता है मैं वाकई मुंतज़रीन में शुमार हो जाऊं, उसको चाहिए वो चश्मे बरा हो। मेहरबानी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। पहुंचाने वालों को सलाम है, जो नहीं पहुंचे घर में शादी कार्ड पड़े होंगे ना, पड़े हैं, उसमें एक तरफ लिखा होता है चश्मे बरा। जब तुम आओगे हम आंखें बिछाए बैठे हैं दरवाजे पे शादी हाल में, तो मैं चश्मे बरा, उसके लिए जरूरी है वो चश्मे बरा रहे, चश्मे बरा रहे। लेकिन मैं सिर्फ बच्चों को बता दूं, जो बेटा इंतजार है क्या, दुकानदार के पास जाके पूछो इंतजार क्या है, जब वो इंतजार गाहक में बैठा हो, जिसको समझ में इंतजार। मेहरबानी हजूर, मैंने बड़ा मुख्तसर आपकी खिदमत में अर्ज कर दी। मेहरबानी हजूर, दुकानदार से पूछो इंतजार क्या होता है। जिसको भी मेरी बात की समझ नहीं आई वो मेहरबानी करके हॉस्पिटल चला जाए, ठीक हो के, बीमार हो के नहीं, बीमार से पूछो ठीक होने का इंतजार क्या है। नारे हैदरी। उस शहजादी के बारे में लेना चाहूंगा जिसके बारे में मुस्तफा ने फरमाया। डॉक्टर साहब देखिएगा, अखीर है, कमाल है, मैं कहता हूँ वाह कमाल है। लेकिन मैं पहले उस शहजादी का थोड़ा सा ये तारुफ कराता जाऊँ। बच्चों बेटियां जरा गौर फरमाइएगा, इस शहजादी का सिलसिला नसब पाक रसूल से मिलता है। बाबा की तरफ से 4थी पुश्त, वालिदा की तरफ से 8वीं पुश्त। ये शहजादी ये कौन है, पाक रसूल से सिलसिला नसब जाके मिलता है। आसमानी किताबों के इस शहजादी के अजदाद आलिम है। जनाब खबीलत की शहजादी है, जनाब खबीलत। जनाब खबीलत बेटे हैं जनाब असद के, जनाब असद बेटे हैं जनाब अब्दुल उज़्ज़ा के। जनाब अब्दुल उज़्ज़ा का एक ही बेटा जनाब असद, जनाब असद के आगे 3 बेटे हैं, जनाब खबीलत, जनाब नौफल, जनाब अमरो। वाह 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 वाह। ये जो नाम सुनते हो इसी शहजादी के ज़िमन में वर्का बिन नौफल, जनाब नौफल के बेटे हैं। जनाब उमरो, ये सारे बाकमाल है। इनकी मैं सिफत एक और बताता हूँ, फिर मैं शहजादी पे 2 जुमले और अर्ज करता हूँ। इनकी सिफत ये है, अपने दौर के डॉक्टर साहब इतने कमाल हैं हजूर। मैंने इनकी थोड़ी सी तारीख अभी देखी है, दिल था कि और ज्यादा इस पर थोड़ी सी तजस्सुस था कि और ज्यादा मोमिनीन तक मैं पेश करूँ। इतने कमाल हैं मुंतज़िर यावर, इतने कमाल है। उस दौर के लोग भी इनको जो हक की तरफ सफर करते थे, बाबा जी गौर फरमाइएगा, जो हक की तरफ सफर करते हैं उस दौर के लोग फिर लालच से जो बाज आ जाते थे, हिर से बाज आ जाते थे। कमाइयां तो करते थे लेकिन लालच से हिर से बाज आते, फिर वो कहते इस खानदान को अपनी तमाम दौलत दे दो। क्यों दे दो? क्योंकि पता है ये हक पे लगाएंगे। ये वो घराना है। मेहरबानी शहजादी का, वो मेहरबानी
मेहरबानी ये वो कह रहा, इनको दे दो, यकीन था ये हक पे लगाएंगे, यतीमों की किफालत करते थे। डॉक्टर साहब मैं पढ़ के हैरान रह गया, शहजादी के जो बाबा है सैयद जनाब खबीलत, यावर इतने यतीमों को पाला, इतने यतीमों को पाला अरब के। अक्सर यतीमों की वल्दियत के खाने में बाप का नाम जनाब खबीलत था। पता तो होगा शहजादी के बैकग्राउंड का, किस खानदान मौजम से कैसे मुतवस्सिल है। हाँ, बाप के खाने में वल्दियत खुद ही लिखवाते थे, अब्दुल करीम वल जनाब खबीलत। वैसे आले मोहम्मद की अजदाद ताहिरा की कुल औलाद बाकमाल है। जनाब खबीलत अपना नाम वल्दियत में लिखवाते थे, मेरा पुत्र है, मेरी धी है, मेरा पुत्र है, मेरी धी है। बहुत सारे उधर से आए थे बच्चे, जिनमें बच्चियां भी थी, जिनको बाद में शहजादी की बेटियां कहा गया। मेहरबानी मेहरबानी बाद में शहजादी की बेटियां कहा गया। हजूर एक और बात बताऊं, कुछ हमारे दोस्तों ने लिखा है, बिरादरान ने, किताबों में मैं नाम नहीं लेता, उन्होंने लिखा है कि शहजादी पहले से ही शादीशुदा थी, बड़े बच्चे थे। हजूर मुझे नहीं पता, साथ आपने मेरा देना है, शाम का टाइम है, मेरा दिल मानते शहजादी के घर वाले जरूर आए बैठे हैं, आप मेरे बंदे हैं शहजादी की बारगाह में। शहजादी एहसान फरमाना, हमारे ज़हनों को खोल के करीमी फरमाइए, अगर शादीशुदा थी इतने बदमिजाज अरब के माहौल में, फिर आपको ताहिरा क्यों कहा जाता था? मेहरबानी मेहरबानी। ऐसे माहौल में जिनको ताहिरा कहा जाए, वैसे मुकद्दर है इस घराने का, कलमा नहीं पढ़ा, कलमा नहीं पढ़ा, कलमा नहीं पढ़ा, कलमा नहीं पढ़ा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम तो परेशानी नहीं होते, हमने तो सारे फैसले आने वाले पे छोड़े हैं। अपने भाइयों को भी कहते हो बहस मत किया करो, कल सब सारे फैसले आका पे छोड़े, आ जाए देख लेंगे, फिर वो क्या कहते दूध का दूध। खैर लेकिन एक बात लिखी है, निकाह अबू तालिब ने पढ़ा। अरे हैरानी वाली बात है, कलमा ना पढ़ने वाला मोहम्मद का निकाह पढ़ गया। और क्या कलमे का आगाज है, हम्द की है रब्बे आलमीन की। सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम पे बात कर अपना मुड़ जाए। लो चीज कराने का है ये मामला, थोड़ा सा वो समझ में नहीं आता, इंसान की फितरत है, शादी जो चीज समझ में ना हो इंसान उसका दुश्मन हो जाता है। मुमताज भी इतना ही कहना था ना, इशारा सही काफी है। लो जी पाक रसूल से पूछते हैं, सरकार ने शहजादी के बारे में क्या कहा? वैसे कमाल है, लिखा है किताबों में, मशवरे लेता था मोहम्मद शहजादी से, मशवरे लेता था। अच्छा मैं आपको छोटी सी बात और बताऊं, हमारे दोस्तों ने लिखा, लेकिन तहकीक मेरे पास है, अहले सुन्नत की भी है, कुछ लोगों ने SHO साहब को तहकीक मेरे पास मौजूद है। शहजादी का सिन पाक रसूल से 1.5 साल कम था, 1.5 साल कम था। सबसे ज्यादा रसूल ने जिंदगी इस बीबी के साथ गुजारी, कम से कम 22 साल से ज्यादा का अरसा है। यानी जब शहजादी दुनिया से गई उस वक्त पाक रसूल का सन था 50 साल, ज़ाहिरी सिन मुबारक 50 ईयर, 50 साल। सरकार की कुल जिंदगी कितनी है? बहुत शुक्रिया हुजूर, आपने शफ़क़त फरमा दी, 63 साल। यानी जिसके साथ वक्त गुजरा है इतना ज्यादा, और बाकी बचते हैं 13 साल। 13 साल में ज़ौजाएं हैं बहुत। हमारे साथ आंखों पे बिस्मिल्लाह, हमारे साथ आंखों पे नबी के डर की है, हमारे लिए लायक सलाम है। लेकिन कुछ इंसाफ करो, जिसके साथ मोहम्मद का 22 साल का अरसा गुजरे उसके बारे में रिवायत ही नहीं है। हजूर बड़ा अरसा गुजरा है सरकार का, कम से कम इनसे भी तो कोई हद होनी चाहिए ना, हदीस होनी चाहिए। बाकी बीबियां हमारे लिए काबिल एहतराम है, माएँ हैं, माओं के लिए मामला कुछ और होता है। मैं बड़ी नफीसत तारीख जानता रहा। डॉक्टर साहब मैं आपको पता है मोहब्बत से ही बातें करता फिर रहा हूँ।
माँ के लिए जरूरी है कि औलाद हो। भाई शाबाश, पर तारीख मोहम्मद की सारी ज़ौजाओं में कौन सी है जिसको अल्लाह ने कौसर दी है? हजूर एक बंदे ने दो मिसरे लिखे, बस ये सुन लेना। और पाक रसूल ने क्या कहा, एक जुमला वो सुनना और उठा बिस्मिल्लाह अज़ान पढ़ते हैं। उसने कहा कौसर को अता करके सदा दी ये खुदा ने, कौसर को अता करके सदा दी ये खुदा ने, बनता है मलिका का इससे और ज्यादा। बनता है मलिका का सिला और ज्यादा, इससे और ज्यादा। लो जी, पाक रसूल से पूछा गया आप शहजादी के बारे में कुछ फरमाएंगे? सरकार ने तो भाई जरूरी है, पाक रसूल ने जो फरमाया वो सुनते जाओ, उसके बाद बाकी बातें फिर किसी दिन बताऊंगा। पाक रसूल फरमाते मेरा दीन कायम ही नहीं हुआ मगर दो चीजों से, माल मलिका से, तलवार अली से। फरमाते मुझे किसी के माल ने नफा नहीं दिया जितना मलिकत अरब के माल ने नफा दिया। करने लगा हो सकता है किसी के जहन में किसी दौर में इनका नमक खा के सोच कहीं और चली जाए कि पाक रसूल ने अमीर समझ के शादी की थी। शहजादी ने ये ऐसा तोड़ के बताया मोहम्मद ने मुझे प्रपोज नहीं किया, मैंने मोहम्मद को प्रपोज। मेहरबानी। अगर और आज भी निकाह में लाजिम है जो पढ़ाने आए पहले बच्ची से पूछे। मेहरबानी, आपकी क्या बात है? माल कितना था? 80,000 ऊंट थे बीबी के। मिस्र, यमन, ताइफ, इराक, बहरे पता नहीं कहां कहां शहजादी का माल जल। 80,000 ऊंट थे जो माल लेके जाते थे। और अगर किसी को पूछना हो मलिका की शान क्या, हजारों की तादाद में गुलाम और कनीजाएं थी। मुंतज़िर तबर्रुक खिला के कहती थी और अब के बदुओ आओ जो खाओ